जाता है। जो हुक्म इलाही के मुकाबले में अपना हुक्म चलाना चाहे, जो कुरान के मुकाबले में कुछ अपना दूसरा नजरिया पेश करना चाहे, तो तमाम चीजें तागूत की फेरिस्त में आती हैं, तागूत की तारीफ में आती हैं। और ईमान का तकाजा ये है कि इंसान उस तागूत का इनकार करे। सारा फलसफा इसी में है और वाक़या करबला भी इसी जिन में रूनुमा हुआ है कि जहाँ तागूत का इनकार किया गया, कि ऐसा शख्स तब तक खिलाफत पर पैदा किया कि जिन लोगों को उन बातों में हुक्म देता था कि जिसका हुक्म अल्लाह ने नहीं दिया, और वो तर्ज इख्तियार कर ली जो कि अल्लाह की तरफ से इसका हुक्म नहीं था। यानी रसूलुल्लाह की सुन्नत की मुखालफत, इसकी तायद कुरान नहीं करता, बल्कि जो लोग उस रविश को इख्तियार करें उनकी मुखालफत करना तागूत का इनकार करना है। सवाल भेजिए। तो असल चीज कि हम और आप तकरीबन रसूलुल्लाह के आगमन होने के 1400 साल के बाद यहाँ बैठे हुए हैं। हमसे मुतालबा हमारे दीन का ये है कि हम रसूलुल्लाह की सुन्नत पर अमल करें, उस तरीके को इख्तियार करें जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरीका इख्तियार किया, उस मंशूर को अपनाए जो कुरान का मंशूर हमारे सामने दिया। ये हम अगर हम सही माना में ईमान के जाते पर कायम रहना चाहते हैं तो उनको देखना चाहिए कि हम उस रास्ते पर हैं कि नहीं। मैं एक चीज मिसाल सुना चाहता हूँ। बहुत से बच्चे बहुत पैदा नहीं हुए थे, बहुत अर्सा पहले की बात है। यहाँ पर इंदिरा गांधी साहिबा प्राइम मिनिस्टर थी हिंदुस्तान की, वहीं थी लखनऊ, और आने के बाद उन्होंने बहुत नागवारी के साथ उन्होंने एक बयान दिया था कि जितने शराब के साइन बोर्ड मैंने लखनऊ में देखे इतने पेरिस में भी नहीं देखे। जब वहीं एक था हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म थी, आई उसका कुछ असर भी हुआ, कुछ साइन बोर्ड हट गए थे यहाँ से, बुजुर्ग हैं वो जानते होंगे। तो मैं आज सवाल करता हूँ कि आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लखनऊ में आए और वो मुसलमानों की हालत को देखें तो उनका क्या रद्द-ए-अमल होगा। मक्के में एक बुत कदा सनम कदा था खाना काबा की सूरत में, तो आज लखनऊ में कितने हैं? मैं आपसे पूछता हूँ लखनऊ में कितने हैं, तो क्या वो खुश होंगे? तो सारा मसला ये है कि हमारे यहाँ सुन्नत रसूलुल्लाह का मफहूम बदल गया। अब सुन्नत रसूलुल्लाह के मफहूम हमारा ये है कि सुरमा किस आंख में पहले लगाते थे, कुर्ते आस्तीन हाथ कौन सा पहले डालते थे, मस्जिद में कौन सा पैर पहले रखते थे। ये नहीं है सुन्नत रसूलुल्लाह। सुन्नत रसूलुल्लाह के माने ये है कि आज अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएं तो वो क्या तर्ज इख्तियार करेंगे, क्या तरीका इख्तियार करेंगे, वही हमको भी इख्तियार करना चाहिए। असल मफहूम सुन्नत रसूलुल्लाह का ये है। तो जब उन्होंने मक्के में जब क़ुलू ला इलाहा इल्लल्लाह फतफ्लिहू कहा और तौहीद की तबलीग और शिर्क और बुतपरस्ती की मुखालफत को उन्होंने अवलीन तरजीह दी और पूरा मदीने का दौर उनका क़ुलू ला इलाहा इल्लल्लाह फतफ्लिहू की बुनियाद पर कायम था। तो आज लखनऊ में क्या उनका तरीका बदल जाएगा अगर वो आ जाए? वो मैं सवाल करता हूँ आपसे, आप गौर करें कि क्या तरीका बदल जाएगा? इस शहर लखनऊ में जहाँ इतने मदरसे मौजूद हैं और माशाअल्लाह हर फिरके के मौजूद हैं, ऐसे मौजूद यहाँ दूसरे मुल्कों के भी लोग आकर के पढ़ते हैं, लेकिन इस सुन्नत रसूलुल्लाह पर कोई अमल नहीं हो रहा है कि तौहीद की तबलीग हो और शिर्क बुत परस्ती की मुखालफत हो और उन उसूलों को यहाँ राइज किया जाए कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको दिया था, जिसके सारी जिंदगी में तबलीग की। तो फिर दीन का मफहूम क्या रह जाता है? ये हमारे आप पे गौर करने की चीज़ है। और हम कहाँ पर स्टैंड करते हैं? तो नाम लेना, कलमा पढ़ना तो हर कौम में बहुत से लोग हैं, हर जगह है। सवाल है अमली सूरत में इसको कौन सामने रखेगा इस चीज़ को? ये एक सवाल है। तागूत से इनकार करना और अल्लाह पर ईमान ले आना और उसके लिए मादी कुव्वतों से टकराना जो उसकी मुदाफत करें तो लोग, कि कौन करेगा ये? तो असल जो बात है वो ये कि हमको खुद अपनी जिम्मेदारी को महसूस करना होगा कि हमारी क्या जिम्मेदारी है। ख्वाब गफलत में तो बहुत सी कौमें पढ़ी रही हैं और तारीखें मौजूद हैं और आखिर में कुचली भी गई हैं। तो जो असल चीज़ आज के दौर की है वो ये है कि ये जो जिसे कहना चाहिए बुत की शक्ल या तागूत की शक्ल में खाली शैतान नहीं है, खाली इबलीस नहीं है, बल्कि वो शख्सियतें भी हैं कि जो दीन के मुकाबले पर लोगों को के सामने कोई दूसरा नजरिया पेश करती हैं, जो लोगों को गुमराह करने का जरिया बनती हैं, जो लोगों को अल्लाह के रास्ते में आगे बढ़ने से रुकावट डालती हैं। तमाम चीज़ें हैं और हमारी अवली जिम्मेदारी ये है कि हम जिस सोसाइटी, जिस समाज, जिस शहर, जिस मुल्क में रहते हैं वहाँ उन ताकतों को पहचानें और हमारा मुकाम इस समाज में क्या है, हमको किस तरीके से ज़िंदगी गुजारनी है, किस पैगाम पर अमल करना है, किस पैगाम को दूसरों तक पहुँचाना है, इसका हम इदराक करें, इसको समझें।
اگر اس کو ہم کریں گے تو پھر یہ جو سہارا اللہ کا ہوگا ایمان لانے کا، اس کے سہارے کام کیا جائے گا تو اللہ کی طرف سے تقویت اور طاقت حاصل ہوگی۔ لیکن اگر ہم باب غفلت میں پڑے رہیں گے تو اس کی مثال دی جاتی ہے کہ ریگستان میں شتر عمر کو جب شکاری دوڑاتا ہے تو وہ اپنا گردن ریت میں ڈال کے سمجھتا ہے کہ میں محفوظ ہو گیا ہوں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، وہ آسانی سے پکڑ لیا جاتا ہے۔ تو وہ ہم لوگ کی حالت بھی ہے کہ جو ہمارا اولین فریضہ ہے اس سے کیونکہ ہم نے پہلے ہی کی کوتاہی برتی، نتیجے کے طور پر آج اس سوسائٹی سماج میں جہاں ہم رہتے ہیں ہم نے خود بہت سے بت اپنے ہاتھوں سے بنا لیے ہیں۔ جن چیزوں کو اسلام مٹانے آیا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمارے سامنے جس طریقے سے دین کو پیش کیا اس طریقے سے پیش ہی نہیں ہوتا۔ ہمارے یہاں جو فرقے مسلمانوں میں وہ تفرقے پائے جاتے ہیں، معلوم ہوا وہ نماز کے طریقے پر، وضو کے انداز پر، غسل کی ترکیب پر، حج کے رکن ادا کرنے پر، ان تمام چیزوں کی بنیادوں پر، داڑھی کے روش کے اوپر اور کپڑے پہننے کے اوپر، ہر چیز پر فرقے بن گئے، سب کی پہچانیں ہو گئی۔ لیکن کیا اللہ کی مرضی یہ تھی اس طریقے کی کہ لوگ اس طریقے سے فرقوں گروہوں بڑھ جائیں؟ یہ تو اللہ کی مشیت نہیں ہے، نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے۔ قرآن شریف کو اگر آپ مطالعہ کریں تو آپ یہ پائیں گے کہ اس میں یہاں تک دیا ہوا ہے کہ رسول جن لوگوں نے اپنے دین میں تفرقہ کیا اور گروہوں بٹ گئے ان سے تمہارا کوئی تعلق نہیں۔ آپ تصور کریں تو اسلام تو تفرقے مٹانے آیا ہے۔ قرآن شریف کی جو تعلیمات ہیں وہ یہ ہے کہ نہیں، یہ ہم اس لیے تاکہ لوگ امت واحد بن جائیں، یہ مقصد ہے اس کا تنزیل قرآن کا۔ لیکن اس کے بجائے اس کے نام تفرقے اس لیے ہوگا ہے کہ ہمارے یہاں بدقسمتی یہ ہے کہ اسلام کو یا تعلیمات رسول کو اس انداز سے پیش نہیں کیا۔ میں آپ سے سننا چاہتا ہوں، اس لیے میں نے آپ کے سامنے کہا کہ تو رسول اللہ نے پیش کیا تھا دینوں کس انداز سے تھا، کہ بہت معمولی سی باتیں آپ کو تھوڑا متوجہ ہو جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دور ہے مکے کا دور، تقریباً 13 سال کا پیریڈ ہے وہ، جس کا آغاز ہوتا ہے قولوا لا الہ الا اللہ فتفلحوا، اور نہیں ہے کوئی الہ سوائے اللہ کے اور نجات پا جاؤ۔ یہ ان کا وہاں پر نہ نماز کا حکم ہے، نہ روزے کا حکم ہے، نہ اور کسی اس قسم کے فقہی مسائل وہاں مکے میں تھے۔ پورا 13 سال کا دور آپ دیکھیے اسی بات پر ہے کہ جہاں توحید کی تبلیغ ہے، شرک و بت پرستی کے مخالفت ہے، اسی طرح اور اخلاقی صفات کو اجاگر کیا گیا کہ آدمی جو ہر انسان کے ساتھ ہے، جو انسان کے اعلیٰ فضائل ہے ان کے حساب سے آدمی چنانچہ جب مکے میں آپ کی مخالفت ہوئی اسی بات کے اوپر اور آپ کے لیے مکے میں رہنا ممکن نہیں ہوا، تو اس وقت آپ کو اس بات کی تلاش ہوئی کوئی دوسرا مستقل یا دوسرا کوئی ہیڈ کوارٹر ہم کو مل جائے جہاں کہ ہم ہجرت کر سکیں اور جا سکیں۔ تو ایسے مواقع پر جو مکے والوں کا انداز تھا وہ یہ تھا کہ آپ کو کسی سے بات نہیں کرنے دیتے تھے، وہاں شور شرابہ کرتے تھے، سیٹیاں بجاتے تھے، لوگوں کو بھڑکاتے تھے رسول اللہ کے خلاف۔ تو آپ تھوڑا سا دور نکل جاتے تھے خانہ کعبہ کے پاس سے، مکے کے پاس سے، تاکہ آنے والے قافلوں سے آپ وہاں ملاقات کر سکیں۔ تو ایسے ہی موقع پر آپ کی ملاقات تقریباً جو سال 90 سال کا جاتا ہے 11واں سال، تو آپ کی 6 آدمیوں سے مدینے والوں سے ملاقات ہوئی تھی۔ آپ نے ان کے سامنے اسلام کی دعوت پیش کی اور لوگوں سے قبول بھی کیا۔ اگلے سال یہ لوگ 12 آدمی آئے تھے، ان 12 آدمیوں سے رسول اللہ کا قول و قرار ہوا تھا، بیعت کہلاتی ہے، وہ بیعت عقبہ کہتے ہیں اس کو، بیعت عقبہ غلام۔ اور اس کے 1 سال کے بعد اس قریب 74-75 افراد آئے تھے، ان کے سامنے پھر بیعت ہوئی تھی، اس کے علاوہ بھی 4 شرطیں ہوئی۔ تو یہ بیعت عقبہ اولا اور بیعت عقبہ ثانیہ میں ان کو آسان پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جن شرائط پر بیعت ہوئی وہ کیا تھی۔ اس میں سب سے پہلی چیز تھی کہ ہم خدائے واحد کی عبادت کریں گے اور کسی کو اس کا شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ اسٹارٹنگ سے ہم چوری اور زناکاری کے قریب نہیں پھٹکیں گے، ہم اپنی لڑکیوں کو قتل نہیں کریں گے، ہم کسی کی چغلی نہیں کریں گے، ہم کسی پر جھوٹی تہمت نہیں لگائیں گے، اور ہم ہر نیک بات میں نبی کی اطاعت کریں گے۔ یہ 6 شرطیں ہیں بیعت عقبہ اولا کی، جو نبوت کے 12ویں سال میں ان شرطوں پر معاہدہ ہوا ہے باقاعدہ۔ سیدھا سادہ دین ہے، آپ اس کو دیکھیں، لڑکیوں قتل نہیں کریں گے۔ آج دیکھیں، آج بھی لڑکیوں کا پیدا ہونا برا سمجھا جاتا ہے، قانون بنایا گیا ہے کہ سیف کی پہچان نہ ہو سکے بچے کی جو ماں کے پیٹ میں ہے، تو قانون بنا سزا اس کا ٹیسٹ کرنا بھی، اس کو بتانا بھی، یا اس کو بارشن کرا دینا۔